बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि दुनिया के सबसे बड़े इकोनॉमिक फोरम वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने पाकिस्तान को डूबती इकोनॉमी को बचाने के एजाज़ में पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक डे मनाया, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान चीफ गेस्ट थे और उन्होंने एक स्पीच दी, पूरी दुनिया के इन्वेस्टर्स को वेलकम किया, CPEC पर ब्रीफिंग दी, पिछले 2.5 साल की बैलेंस शीट बताई और बताया कि पाकिस्तान किस तरह से मुश्किल वक्त से निकल चुका है और किस तरह से तरक्की की दौड़ में सबसे आगे है। और इस तकरीर के 3 ही दिन में पाकिस्तान में कौन कौन से नए प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, कितनी इन्वेस्टमेंट आ रही है और पाकिस्तान की तकदीर किस तरह से बदल रही है, इस वीडियो में हम सब आपको बताएंगे। डिटेल्स में जाते हैं उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। जैसा कि हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सनती शहर, सबसे बड़ी आबादी वाला शहर और दुनिया का तीसरा बड़ा आबादी वाला शहर कराची, जहां ज़रा सी बारिश होती है तो पूरा कराची गंदे नाले के पानियों में डूब जाता है और बिलावल भुट्टो साहब बैठकर वफाकी हुकूमत पर तनकीद करते रहते हैं। तनकीद करने से पहले अगर आप सिंध को पूरे पाकिस्तान के लिए मिसाली बना देते तो क्या ही बात होती। तो दुनिया के तीसरे बड़े शहर कराची का कचरा और गंदे नालों का पानी और निकासी का नाकिस इंतज़ाम कराची के अवाम के लिए दर्द सर बना हुआ है। तो कराची के अवाम के लिए बल्कि पूरे पाकिस्तान के अवाम के लिए खुशखबरी है कि इन मसाइल का हल निकल आया है। कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि दुनिया के सबसे बड़े इकोनॉमिक फोरम वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, जहां पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म को इनवाइट करना बड़ी बात होती थी, वहां पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक डे मनाया गया 25 नवंबर को और पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान वहाँ के चीफ गेस्ट थे। तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एज अ चीफ गेस्ट वहाँ पर तकरीर की, दुनिया भर के इन्वेस्टर्स को बताया कि पाकिस्तान ज़वाल में नहीं तरक्की की तरफ गामज़न है और इन 2.5 सालों में हमने क्या तरक्की की है, क्या क्या प्रोजेक्ट्स लगाए हैं और पाकिस्तान किस तरफ जा रहा है और हमने जैसे डूबती इकोनॉमी को बचाया है, उसी की वजह से आज पूरी दुनिया पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक डे मना रही है। CPEC पर ब्रीफिंग दी कि ये किस तरह पूरी दुनिया के लिए गेम चेंजर साबित हो रहा है और 71 ममालिक के मफादात हैं इसमें। तो ये पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट का बेहतरीन टाइम है, आप आएँ, हम आपको वेलकम करेंगे। तो वज़ीर-ए-आज़म की उस तकरीर के असरात आना शुरू हो चुके हैं, CPEC के भी असरात आना शुरू हो चुके हैं। हॉलैंड की एक कंपनी कराची में $1.3 बिलियन का यानी 200 अरब से ज़ायद रुपीस का कराची में गार्बेज पावर प्लांट लगा रही है, जिसमें कचरे के जरिए बिजली बनाई जाएगी। वो कचरा जो कराची के अवाम के लिए दर्द सर बना हुआ था, वो एनर्जी का जरिया बन जाएगा। जिस तरह बिजली बनाने के लिए पेट्रोल की ज़रूरत होती है, इस तरह बिजली बनाने के लिए कचरे की ज़रूरत होगी। इससे एक तो कराची का कचरा ठिकाने लगेगा और ना सिर्फ बिजली की और एनर्जी की कमी ख़त्म होगी बल्कि अवाम को सस्ती तरीन बिजली मुहैया होगी। नेदरलैंड्स की कंपनी एवटेक ने आज वज़ीर-ए-आज़म को ये प्रपोजल दिया। इस प्रपोजल में ये एक प्रोजेक्ट है $1.3 बिलियन का। इसके अलावा डच कंपनी ने ये भी कहा कि हम लाहौर में जो रावी सिटी प्रोजेक्ट है वहाँ पर भी रिन्यूएबल एनर्जी प्लांट्स लगाना चाहते हैं। इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म से मीटिंग के दौरान ये प्रपोजल दिया गया। एवटेक नेदरलैंड्स का कहना था कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की आवाम को इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स का लाइफस्टाइल मिले और इसका आगाज़ हम पाकिस्तान के बड़े शहरों से करना चाहते हैं। फिर इस प्रोजेक्ट की सबसे बड़ी बात यह है कि ये टेक्नोलॉजी पाकिस्तान में आएगी और इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए पाकिस्तान फिर खुद दीगर शहरों में ये पावर प्लांट लगा सकता है, जिससे तमाम शहरों का कचरे का मसला भी हल होगा और जो एनर्जी क्राइसिस है, जो बिजली की कमी है, वो भी ख़त्म होगी, जो बड़ी हद तक ख़त्म हो चुकी है। लेकिन जो इंडस्ट्री लग रही है पाकिस्तान में CPEC की वजह से, उसके लिए पाकिस्तान को मज़ीद एनर्जी चाहिए होगी और सस्ती बिजली चाहिए होगी। प्रोडक्शन कॉस्ट जितनी कम होगी उतनी ज़्यादा एक्सपोर्ट बढ़ेंगी, उतने ज़्यादा डॉलर आएंगे, उतना ज़्यादा डॉलर का रेट गिरेगा, महंगाई कम होगी, ख़जाने भरेंगे, नौकरियां लगेंगी। जैसे हम एक मकान तामीर करते हैं तो सबसे पहले खुदाई करते हैं, बुनियादें लगाते हैं। तो अभी तक खुदाई हो रही थी इन 2-2.5 सालों में, अब बुनियादें लग रही हैं। और मौजूदा हुकूमत की सबसे बेहतरीन बात यह है कि इन्होंने अवाम को दिखाने के लिए जल्दी जल्दी में शो ऑफ नहीं किया, बल्कि पाकिस्तान की जड़ों को इस तरह मजबूती से ये बना रहे हैं
کہ اب پاکستان کھڑا ہوگا تو انشاءاللہ کبھی بھی نہیں گرے گا۔ کل کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو تمام ریسنٹ پروجیکٹس کے بارے میں بتایا اور آج ہم آپ کو وہ پروجیکٹس بتا رہے ہیں جو اس سے بھی بات کے ہیں۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم عمران خان نے اجلاس بلایا اور اس میں بریفنگ دی گئی کہ کراچی میں جو گندے نالوں کا مسئلہ ہے، جو پانیوں کی نکاسی کا مسئلہ ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ وہاں پہ غیر قانونی تجاوزات ہیں۔ بریفنگ کے بعد وزیر اعظم نے احکامات جاری کیے کہ سب سے پہلے وہاں پر جو غریب لوگ رہ رہے ہیں ان کے لیے رہائش کا بندوبست کیا جائے، اس کے بعد ان تجاوزات کو گرا کر وہاں کی نکاسی کا مسئلہ سب سے پہلے حل کیا جائے، اور یہ K4 منصوبہ ہے۔ اب آتے ہیں اگلے منصوبے پر۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ جو ہی پی ٹی آئی کی حکومت آئی تھی، پی ٹی اے نے بیرون ممالک سے آنے والے تمام موبائل فونز بلاک کر دیے تھے اور ان پر ٹیکس عائد کر دیا تھا، جس سے ہماری ٹیم کو بھی نقصان ہوا تھا، کافی لوگوں کو نقصان ہوا تھا۔ اسی لیے ہم نے کہا کہ ابھی تک کھدائی ہو رہی تھی، لیکن موبائل فون مافیا جو پاکستان کو بالکل بھی گھاس نہیں ڈالتی تھی، پاکستان جو کہ ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے دنیا میں موبائل فونز کی، پاکستان میں ایک اندازے کے مطابق سالانہ 34 ملین موبائل فونز بکتے ہیں، لیکن پاکستان کو یہ گھاس نہیں ڈالتے تھے کیونکہ ہم بیسیکلی کرپٹ تھے۔ کئی ایسے ممالک ہیں جو ہماری مارکیٹ کا نصف بھی ٹچ نہیں کرتے، لیکن موبائل فون کمپنیز ان کو بہت ساری مراعات دیتی تھیں۔ تو اس کا فائدہ کیا ہوا؟ سب سے پہلے ایک بڑی موبائل کمپنی نے پاکستان میں اپنا ایک مینوفیکچرنگ پلانٹ لگایا، انفینکس، کافی سیل ہے اس کی پوری دنیا میں، ان کا پلانٹ پاکستان میں لگ چکا ہے، وہ پاکستان میں ہی مینوفیکچر کر رہے ہیں۔ لیکن بڑی بات یہ ہے کہ معروف ترین برانڈ سیمسنگ بھی پاکستان میں مینوفیکچرنگ پلانٹ لگانے پر غور کر رہا ہے۔ تو اب آپ کو آج کی خبر بتاتے ہیں۔ پاکستان نے آج چین کی 2 بڑی کمپنیوں کے ساتھ پارٹنرشپ ایگریمنٹ سائن کیا ہے، وہ مینوفیکچرنگ پلانٹس لگائیں گے فیصل آباد میں۔ ابتدائی طور پر یہ کمپنیاں پاکستان میں $10 ملین انویسٹ کریں گی۔ بھائی وزیر اسلم اقبال نے کہا کہ اب پاکستان میں موبائل فون بنیں گے اور پاکستانی عوام کو کافی فائدہ ہوگا۔ فروری 2020 میں پاکستان انجینئرنگ ڈیولپمنٹ بورڈ ان کمپنیز کی پالیسی کو ایکسیپٹ کر چکا تھا، ان کو اپروو کر چکا تھا، اور انجینئرنگ ڈیولپمنٹ بورڈ کا کہنا ہے کہ یہ پالیسی پروموٹ کرے گی لوکل اور فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کو۔ ابتدائی انویسٹمنٹ سے پاکستان میں 2 لاکھ جابز کریٹ ہوں گی اور پاکستان موبائل فون مینوفیکچر کرنے والا اور سپلائی کرنے والا ایک بڑا ملک بن جائے گا۔ بہت بڑی خبر ہے، یہ کام پاکستان میں بہت پہلے ہو جانے چاہیے تھے، لیکن تب ہمارے حکمران دونوں ہاتھوں سے ملک کو لوٹ رہے تھے۔ کوئی انویسٹ کرنا بھی چاہے تو اس سے پہلے یہ پوچھا جاتا تھا کہ ہمیں بیچ میں کیا ملے گا، لیکن دیر سے ہی صحیح آغاز ہو چکا ہے۔ اب آتے ہیں اگلی خبر پر۔ بلوچستان میں لکھی کے مقام پر گیس کا ایک اور بہت بڑا ذخیرہ دریافت ہوا ہے۔ OGDCL کا کہنا ہے کہ مئی 2020 میں اس کی کھدائی شروع کی تھی اور 3000 فٹ تک اس کی کھدائی کی گئی ہے۔ اس کنویں کا نام ہے لکھی رڈ X1۔ اس کنویں کو سسٹم میں شامل کرنے سے یہ کنواں ڈیلی کی 2.5 ملین کیوبک گیس دے گا۔ بہت بڑا ذخیرہ ہے یہ، اور یہ اللہ کا خاص کرم ہے پاکستان پر۔ انشاءاللہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ پاکستان کی تقدیر بدلنے والی ہے۔ سب سے پہلے ہم نے آپ کو جو ایوٹیک نیدرلینڈز کا گاربیج پاور پلانٹ کا منصوبہ بتایا، اس کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایوٹیک نیدرلینڈز یہ ساری ٹیکنالوجی پاکستان میں بنائے گی اور یہ ٹرانسفریبل ٹیکنالوجی ہوگی، تاکہ پاکستان کے پاس بھی یہ ٹیکنالوجی آ جائے اور پاکستان جس شہر میں چاہے گاربیج پاور پلانٹ لگا سکے، سستی بجلی پیدا کر سکے، اور اس سے روزگار کے کئی مواقع میسر ہوں گے۔ اب یہ ہفتہ صفائی منانا یہ مسائل کے حل نہیں ہے، یہ صرف ایک دکھاوا ہے۔ اب پاکستان کچرے سے پیسہ کمائے گا تو آپ کو کہیں بھی کچرا نظر نہیں آئے گا۔ اس کے علاوہ گزشتہ روز قومی کمیٹی برائے ہاؤسنگ اینڈ کنسٹرکشن کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں 4 صوبوں کے سربراہان نے شرکت کی۔ اس اجلاس میں وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ اس وقت ملک میں بجلی کی کوئی کمی نہیں ہے اور نئے کنیکشن دینے میں بالکل بھی تاخیر نہ کی جائے۔ ہاؤسنگ اور کنسٹرکشن سیکٹر میں جو سرمایہ کار ہیں ان کو جلد از جلد سہولیات دینے کے لیے NOCs کے آسان اجرا کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں، اور جو لوگ گھروں کے حصول کے لیے بینکوں سے قرضے لیں گے ان پر کسی قسم کا اضافی بوجھ نہ ڈالا جائے۔
हुकूमत का मकसद बेघर अफराद को अपनी छत फराहम करना है, लिहाजा इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा आसानियाँ पैदा की जाएं। इसके अलावा चीनी की कीमतों को कंट्रोल करने के लिए भी बड़ी तेज़ी से काम किया जा रहा है और कई शहरों में कीमतें काफ़ी हद तक कम हो चुकी हैं। तो जो मुश्किलात थी, जो पाकिस्तान के दिवालिया होने का ख़तरा था, उनसे अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान निकल आया है और अब पाकिस्तान तरक्की की एक नई दौड़ में शामिल हो चुका है और इंशाअल्लाह पाकिस्तान बहुत जल्द तरक्की करेगा। नाजरीन, आपका इस सब के बारे में क्या कहना है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तानियों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।